बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली में तौहीन मजहब का इंतहाई अफसोसनाक तरीन वाक़या कैसे पेश आया, मौलाना निगार को कैसे कत्ल किया गया, उन्होंने इमरान खान की मोहब्बत में कैसे इमरान खान को पैगम्बर के साथ नाउज़ुबिल्लाह बिन ज़ालिक जा मिलाया, जिसकी वजह से हजूम ने उसे पुलिस की मौजूदगी में वहीं कत्ल कर दिया। ये वाक़या कल मर्दान में पेश आया और इसके अलावा इमरान खान के ऊपर तनकीद की जा रही है। तनकीद बजा है या नहीं है, पसंद नापसंद को एक साइड के ऊपर रखते हुए ये सारे हकाइक मैं आपके सामने अभी रखने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सके। हुज़ूर वाला, जैसा कि आपको पता है कि कल, क्योंकि परसों खान साहब की जानब से ये ऐलान किया गया था कि पाकिस्तान के 4 बड़े शहरों में रैलियां निकाली जाएंगी। इवन के खुद लाहौर में एक रैली निकली और खान साहब ने खुद उसकी क़यादत की। और इसके अलावा पेशावर, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में 4 बड़े शहरों का ऐलान किया गया था कि 4 बड़े शहरों में चीफ जस्टिस के साथ, आईन पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के हवाले से रैलियां निकाली जाएंगी। यानी एहतजाज होगा, प्रोटेस्ट होगा, जो कुछ भी होगा उसमें तकरीरें की जाएंगी। और इसके अलावा बाकी मुख्तलिफ जगहों पर इजहार यकजहती के लिए छोटी छोटी रैलियां और भी निकाली गई थी। हालांकि 4 बड़े शहरों का ऐलान किया गया था, जिसके ऊपर मैं कल मुकम्मल एक वीडियो बना चुका हूँ। तो कल मर्दान में एक रैली निकली और जहां तक मेरे ज़रा ने मुझे बताया है कि तकरीबन 400 से 500 बंदा उस रैली में था। और उस रैली के इख्तिताम के ऊपर एक मौलाना निगार, मौलाना उसका नाम ये कहा जा रहा, अब वो मौलवी साहब हैं नहीं हैं, जो कुछ भी हैं क्योंकि दाढ़ी वाले हैं, मैं आपके साथ वो वीडियो भी शेयर करूंगा और उसका वो बयान जो कुछ उन्होंने कहा है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि अभी वो सोशल मीडिया पर वायरल है, आप उसको सुन सकते हैं। नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक जो उन्होंने कहा है, सिर्फ इस गर्ज से कि ताकि मालूमात आप तक पहुंच सके, यानी इल्ज़ाम उसके ऊपर क्या है, उसको क्यों कत्ल किया गया, हकायक क्या है, हकायक आप तक पहुंचाने के लिए जस्ट सिर्फ इसी वजह से वो बयान भी आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके बाद फिर जो भी स्टोरी मुकम्मल जो वाकया पेश आया वो सारा वाकया आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। रैली के इख्तिताम के ऊपर दुआ हो रही थी और वो बंदा जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम है वो दुआ करवा रहा था और उसके साथ जो बंदा खड़ा था वही का नाजिम था। अच्छा, ये भी रिपोर्ट हो रहा है कि ये जो मौलाना निगार है ये आज यानी कल ही पीटीआई में शामिल हुए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, और फिर इसको स्टेज पर बुलाया गया और स्टेज पर बुलाकर इन्होंने इख्तितामी जो दुआ होती है वो दुआ करवाई। और उस इख्तितामी दुआ के ऊपर इन्होंने मुख्तलिफ अल्फाज कहे। नऊज़ुबिल्लाह बिन ज़ालिक, मैं जस्ट आपको सिर्फ मालूमात की खातिर ये बता रहा हूँ। उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब का दर्जा ऐसा है जैसे किसी पैगम्बर का हो। अच्छा, एक चीज़ ये रिपोर्ट हो रही है, जबकि कुछ लोग ये नऊज़ुबिल्लाह बिन ज़ालिक, कुछ लोग ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि उस मौलाना निगार ने जो साथ उसके बंदा खड़ा था, जो इलाके का नाज़िम था, जिन्होंने वो अरेंज किया था सारी रैली और वो सारा फंक्शन जो अरेंज किया था, वो बंदा जो साथ खड़ा था, कुछ लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि उन्होंने इमरान खान के बारे में नहीं कहा, उन्होंने उस शख्स के बारे में ये कहा कि यानी उस इलाके का नाम लिया, अब मुझे उस इलाके का नाम याद नहीं आ रहा, उस इलाके का नाम इंसवाद के उस इलाके का नाम लिया और ये कहा कि ये वाला बंदा ऐसा है हमारे इलाके के लिए जैसे कोई पैगंबर हो। यानी पैगंबर के साथ उसको तशबीह दी, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, पैगंबर के रुतबे के साथ उसको मिलाया, इमरान खान के साथ उसको मिलाया हो, उस शख्स को मिलाया हो, किसी को भी कोई मिलाया हो, लेकिन हमें इस चीज़ से गर्ज नहीं है। हमें गर्ज इस चीज़ से है कि पैगंबर के साथ किसी आम शख्स को, किसी गंदे शख्स को, किसी गलीज शख्स को, किसी गुनाहगार शख्स को क्यों मिलाया जा रहा है, चाहे वो इमरान खान हो, जो भी एरा गैरा जो हो, हमें उससे कोई सरोकार नहीं है। सियासत, दुनिया, सारी चीज़ें बाद में, पहले दीन है हमारा। दीन पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, नमूसे रिसालत पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। चलो बहरहाल, जब उसने ये कलमात अदा किए तो फौरन जो साथ बंदा खड़ा था उसने उसका माइक छीन लिया और नीचे जो हजूम था 400 से 500 बंदूक का, वो चढ़ दौड़ा उसके ऊपर, उसको नीचे उतारा स्टेज से और मारना पीटना शुरू कर दिया। तो उस वक्त पुलिस भी मौजूद थी, लेकिन उसको यानी जो रिपोर्ट किया जा रहा है उस मौलाना निगार को एक कमरे में बंद कर दिया गया फौरन। उसके बाद फिर मुज़ाकरात शुरू हुए, यानी उलमा और पुलिस के दरमियान, अवाम के दरमियान कुछ बातचीत हुई, लेकिन फिर उसी दौरान वो मुश्तइल जो हजूम था वो उठा, उस बंद कमरे से उस बंदे को निकाला और निकाल कर फिर उसके ऊपर तशद्दुद करते रहे और उसके बाद फिर उसको कत्ल कर दिया गया पुलिस की मौजूदगी में। अच्छा, इसमें मुझे 2 चीज़ें नज़र आती हैं। एक ये है कि गुस्ताखी करना, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। दूसरे ये है कि कानून को अपने हाथ में लेना। अब 2 चीज़ें। अच्छा, साथ आपको ये भी बता दूँ, क्योंकि वो बंदा पीटीआई में शामिल हुआ था
اور نیچے جو بندے تھے جنہوں نے تشدد کیا, جنہوں نے قتل کیا, وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے تھے. یعنی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کے بندے کو قتل کیا, اگر سیاسی بات کی جائے. لیکن یہاں سیاسی بات نہیں ہے, یہاں بات ہے مذہبی. ایک تو یہ ہے کہ اس بندے نے گستاخی کی, اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ بندہ یعنی جو جس کے دل میں آئے, جو جس کے منہ میں آئے وہ بھوگتا جائے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ پاکستان میں اس چیز کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اسی طرح مختلف پہلے بھی واقعات ہو چکے ہیں, حالانکہ ان کو اگر قانون کے مطابق سزا دی جاتی, یا ایک فیکٹر یہی, کیونکہ میں نے مختلف لوگوں سے بات کی ہے تو وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یار قانون حرکت میں نہیں آتا. حالانکہ آئین میں یہ چیزیں درج ہیں, قانون موجود ہے, لیکن اس کی امپلیمنٹیشن نہیں کی جاتی, جس کی وجہ سے اس قسم کے واقعات رونما ہوتے ہیں. جب میں نے مختلف لوگوں سے بات کی, میں نے کہا کیسے, انہوں نے کہا کہ کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہوگا فیصل آباد میں ایک خاتون نے, جو ایک پاگل سی خاتون تھی, انہوں نے نعوذ باللہ من ذالک نبوت کا دعویٰ کیا. پولیس نے جا کر اس کو پکڑا, ابھی تک اس کا ٹریل نہیں ہوا, پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, وہ گم ہو گئی. نہ اس کو کوئی سزا دی گئی, نہ اس کا کوئی ٹریل شروع ہوا, ابھی کچھ نہیں ہوا, پتہ نہیں کدھر ہے. حالانکہ اس سے پہلے کہ عوام اس کے اوپر چڑھ دوڑتی, عوام کے ہتھے چڑھ جاتی, تو اس کو ظاہر سی بات جہنم وصل کر دیتے. تو اسی طرح یہ بھی واقعہ پیش ہے. اس چیز کا قائل نہیں ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی گستاخ کو قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے, کیونکہ ہمارے بہت سے علماء کرام کے, تمام مکاتب فکر کے علماء کرام کے فتویٰ جات موجود ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں قانون موجود ہے تو قانون کے مطابق اس کو سزا دینی چاہیے, بجائے اس کے ہجوم یا کوئی بھی بندہ اٹھ کر کسی کو قتل کر دے, اس کی کوئی اجازت نہیں ہے. اس بندے نے بالکل غلط کیا, بالکل گستاخی اس نے کی, نعوذ باللہ من ذالک, لیکن اس کو قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے تھی. اچھا, دوسری بات اس میں رہے گی کہ سیاسی رنگ. اب اس میں سیاست کا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس میں سیاسی فیکٹر ہو. اب عمران خان نے کسی کو یہ نہیں کہا کہ آپ نعوذ باللہ من ذالک کہ اس کو پیغمبر کے ساتھ ملائیں. ساتھ رپورٹ یہ بھی ہو رہا ہے کہ وہ بندہ اس بندے کے بارے میں کہہ رہا تھا جو اس کے ساتھ کھڑا تھا, جو علاقے کا ناظم تھا, وہ اس کے بارے میں کہہ رہا تھا کہ اپنے علاقے والوں سے یہ کہہ رہا تھا کہ یہ بندہ آپ کے لیے نعوذ باللہ من ذالک پیغمبر سے مشابہت رکھتا ہے. تو عمران خان کے بارے میں گفتگو ہی نہیں کر رہا تھا, تو اس میں عمران خان والا فیکٹر تو ویسے نکل جاتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, یہ ہر ایک کی اپنی ذاتی حیثیت میں ہوتی ہے. اب اتنا کوئی پاگل تھوڑی ہے کہ کوئی بندہ کل کو اٹھے اور وہ نواز شریف کے بارے میں اس قسم کی نعوذ باللہ من ذالک بات کرے تو اس کا ذمہ دار نواز شریف ہوگا. کل کو دوسرا بندہ اٹھے اور وہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں اس قسم کی بات کرے تو کیا اس کا ذمہ دار مولانا فضل الرحمان ہوگا؟ نہیں ہوگا. کوئی بندہ کسی دوسرے کا ذمہ دار نہیں ہے, ہر بندہ اپنا ذمہ دار ہے. جو بندہ بھونک رہا تھا, اب سزا بھی اسی کو ملے گی, سزا اس کو مل چکی ہے. انتہائی افسوسناک ترین واقعہ رپورٹ ہو رہا تھا, میں نے سوچا اس کے جو حقائق ہیں اصل میں واقعہ کیسے رونما ہوا آپ تک پہنچاؤں, میں نے آپ تک پہنچا دیا ہے. اچھا, اس کا باقاعدہ طور پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا انہوں نے انتہائی افسوس کا اظہار کیا ہے اس واقعے کے اوپر, جو واقعہ نعوذ باللہ من ذالک پیغمبر کے ساتھ مشابہت کے حوالے سے کیا گیا ہے. کیونکہ اس قسم کے لوگ, نااہل لوگ, پاگل لوگ, جس کو نہ مذہب کا پتہ ہوتا ہے نہ سیاست کا پتہ ہوتا ہے, وہ ایک ڈڈو کی طرح اٹھ کے آ جاتے ہیں اور جو منہ میں آتا ہے وہ کر گزرتے ہیں, اس کے بعد پھر ریاست اس کی ذمہ دار ہوتی ہے. تو لہٰذا اس قسم کے لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے, اور باقی ہجوم کو بھی میرے خیال میں یہی کرنا چاہیے کہ اس بندے کو پکڑ کر قانون کے حوالے کرنا چاہیے. اگر قانون اس کو سزا نہیں دیتا تو پھر اس پر امپلیمنٹیشن ہوگا, کیونکہ مختلف علماء کرام کے یہ فتویٰ جات موجود ہیں کہ قانون کے حوالے کیا جائے. تو بہرحال یہ ایک واقعہ انتہائی افسوسناک ترین واقعہ رونما ہوا. اس کے حقائق جو میرے تک پہنچے میں نے بر وقت آپ تک پہنچا دیے. مزید جو بھی اپڈیٹ میرے تک پہنچے گی میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.